रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो एक दफ़ा ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम वीडियो आपको बआसानी मिल सके। रिश्तों में मोहब्बत, रिश्तों में नफ़रत, रिश्तों में प्यार, ये सब चीज़ें क्यों कम हो गई? क्योंकि आपस में जब मोहब्बत ही ना रही। आपको पता है जब रिस्क कम होता है तो रिश्तों में जब लड़ाई झगड़े होते हैं तो इंसान का रिस्क जो सा है उठा लिया जाता है। रिश्तों में नफ़रत जब पैदा हो जाती है तो औलाद भी नाफरमान होती है और आपकी रिस्क में भी बिल्कुल बरकत नहीं रहती। हमेशा याद रखें, जब आपके रिस्क में बरकत तभी होती है जब आपके आपस की मोहब्बत हो इतनी ज़्यादा कि आपकी सोच। ठीक है, आज जो मैं आपको अमल बताऊंगी रिश्तों में मोहब्बत पैदा करने के लिए है। चाहे वो आपका अपना प्यारा कितनी ही दूर हो, कितना ही आप चाहते हो उसे, लेकिन वो आपसे बात करना तक पसंद ना करता हो, आप किसी के दिल में इतनी अपने नाम की चाहत डाल सकते हैं कि आपकी सोच है। सिर्फ 3 रातों के इस ना जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, सिर्फ 3 रातों के अंदर अंदर आप देखेंगे कि आप किस तरह उसके दिल में बेचैनी पैदा करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो तरीका मैं समझाऊंगी सिर्फ वो आपने तरीका इख्तियार करना है। अपने हाथ के ऊपर सिर्फ आपने लिखना है अल फातिहा। अल फातिहा क्या लिखना है आपने? अल फातिहा। ठीक है, या आप लिख सकते हैं सूरह फातिहा। ठीक है, सूरह फातिहा, सूरह फातिहा या फिर अल फातिहा। 3 मरतबा आपने लिखना है अपने हाथ की हथेली पर। और आपने क्या करना है, लास्ट में आपने अपनी छोटा सा बिल्कुल लिख लें, कोई इतना बड़ा ना अपने हाथ की हथेली पे लिखें। आपने अपने हाथ को अपने मतलब के हाथ को अपने गाल के नीचे रख कर आपने सिर्फ 3 मरतबा ही सूरह फातिहा बिना जैसे मतलब कि आप नाम ले सकते हैं। जैसे आपने किसी के लिए अमल करना है तो फिर आपने एक दफ़ा सूरह फातिहा पढ़ी, हाथ हथेली वाला जिस पे सूरह फातिहा लिखी है आपने, तो आप इसको आप रख कर अपने कान के नीचे तो आप सो जाएं। और साथ में आपने सूरह फातिहा 3 मरतबा पढ़नी है। अब 3 मरतबा सूरह फातिहा के बाद आप क्या करेंगे, आप जिसको मिलना चाहते हैं ख्वाब में और अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं उसका नाम लेंगे। अब उसका नाम क्या लेंगे? जैसे फ़लाँ बिन फ़लाँ, फ़लाँ बिन फ़लाँ, या मिकाईल फ़लाँ बिन फ़लाँ, या मिकाईल फ़लाँ बिन फ़लाँ। अब देखें, आपने 3 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ी। ठीक है, हाथ के ऊपर भी सूरह फातिहा का नाम लिखा और अपने गाल के नीचे सूरह फातिहा का जब नाम लिखकर अपने गाल के नीचे रख लिया, फिर आपने क्या पढ़ना है? सूरह फातिहा 3 मरतबा। सबसे आखिर में हम क्या करेंगे? फ़लाँ बिन फ़लाँ या मिकाईल फ़लाँ बिन फ़लाँ, यानी कि हम जिससे मोहब्बत करते हैं, ए मिकाईल, अल्लाह के हुक्म से उनको हमारे ख्वाब में हमसे मिला और हमारी बात उस तक पहुंचा। ठीक है, वो आप देखिएगा कि जिस दिन आपने ये अमल, 3 दिन का ये अमल है, 3 रातों का अमल है, और यकीन माने कि उसी दिन उसी रात को अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप बावज़ू होकर ये अमल करके सोते हैं तो उसी दिन उसी रात आपका प्यारा आपके ख्वाब में आएगा और आप उसको अपनी बात, वो बिल्कुल ख्वाब का ना मतलब ये नहीं है कि वो जिसके लिए आप अमल करें वो भी महसूस करेगा किसी ने आपको पुकारा और अपनी फरियाद पेश की और वो रो रहा था। तो आप ऐसा ऐसा ज़ाहिर होगा आपको ख्वाब में कि जैसे वो आपके आगे हाथ बांधे खड़ा है और आप अपने दिल की सब बात उसको कहें। और ये हकीकत है कि उस तक वो बात पहुंच जाएगी, ये बात याद रखिएगा। ठीक है, तो ये 3 दिन आप उसके फरियाद करके उसको अपने तक बुला सकते हैं, अपने तक ला सकते हैं। अल्लाह के कलाम में बहुत ताकत है और ये अमल किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इशा की नमाज़ के वक़्त, इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद बिना किसी से बात किए हुए तो भी ये अमल करें, तो ये ज़्यादा अहमियत रखता है। ठीक है, और अगर जुमे की रात को यानी जुमे रात की इशा की नमाज़ के बाद करें और जुम्मा हफ्ता इन 3 दिनों में करें, ये भी बहुत आला और बहुत नायाब है। एक दफ़ा आप करके देखिएगा, आपकी मोहब्बत और चाहत में इतना मुसख्खर और मुतीं होगा कि आप हैरान रह जाएंगे। वो आपके प्यार में इस कदर पागल हो जाएगा। आप एक दफ़ा अपनी बहन के कहने पे अमल करें। जज़ाकल्लाह खैरा। ये मदरसा है फ़ातिमा ज़हरा लिल बनात और आयशा सिद्दीक़ा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज मैं आपको अमल जो बताऊँगी, इतना ताकतवर अमल आज तक आपको यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं मिला होगा जो आज मैं आपको बताऊँगी। गौर से सुनिएगा, इसमें किसी किस्म की गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। आप इतना ताकतवर अमल है कि अल्लाह
تعالیٰ کی ذات کے علاوہ آپ کی ایک تو کوئی مدد نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، میں بھی آپ کے لیے صرف دعا کر سکتی ہوں، اور پڑھنے والا سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکال دے، ٹھیک ہے نا، اور یقین مانیں اس قدر طاقت ہے۔ ایک دفعہ ضرور آزمائیں اس عمل کو، ایک دفعہ ضرور پڑھیں تاکہ آپ کو واقعی ہی پتہ لگے کہ اس کی کتنی طاقت ہے اس عمل کی۔ جو لوگ بہت زیادہ کہتے ہیں کہ ہم نے بہت سے ایسے عمل کیے ہیں، ہمارا عمل نہیں پورا ہوتا، ہم نے مطلب کہ بہت پیار محبت کے عمل کیے ہیں لیکن کوئی ہمارا پیارا واپس لوٹ کر نہیں آتا، یہ آپ ایک دفعہ ضرور عمل کیجئے گا۔ جو سالوں سے ناراض آپ کا پیارا ہے، روٹ گیا ہے اور خود آپ سے رابطہ کرے اگر آپ چاہتے ہیں، تو آپ اپنے جو پیارے اپنے محبت کرنے والے کو، جس سے آپ بے شک شادی بھی کرنا چاہتے ہیں، اس کو پانے کے لیے اگر یہ وظیفہ کرتے ہیں تو آپ صرف اور صرف 2 منٹ کا یہ وظیفہ ہوگا۔ آپ ایک دفعہ ضرور یہ عمل کیجئے گا، وظیفہ کیجئے گا، اور آپ پھر دیکھیے گا کس قدر اس میں طاقت ہے اور آپ کا پیارا کس سپیڈ سے آپ تک لوٹتا ہے۔ صرف اور صرف 3 دن کا یہ عمل آج میں آپ کو بتاؤں گی، اور میں کہتی ہوں کوئی بچ نہیں سکتا اس عمل کے فیض سے، کہ آپ کی سوچ ہے اس قدر۔ اگر کوئی ناراض ہے، فرض کریں آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے معافی مانگے، ساری زندگی آپ سے محبت کریں، آپ کی محبت میں رہیں، اور آپ چاہتے ہیں کوئی ایسا اللہ کا کلام مجھے مل جائے کہ جو آزمودہ بھی ہو اور دنوں دن اس میں فرق جو ہے آپ کو محسوس ہو، تو صرف آپ نے یہ عمل آپ کریں انشاءاللہ۔ صرف ایک مرتبہ آپ نے تصویر کے اوپر دم کرنا ہے اور پھر آپ کا پیارا آپ کے پاس۔ لفظ ہے یا لطیفو، لفظ ہے یا لطیفو، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ محسوس کریں کہ تصویر کو دیکھ کے کہ جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، آپ کا وہ پیارا آپ کے سامنے ہاتھ باندھے ہوئے کھڑا ہوا موجود ہے، اور اس جگہ کریں جہاں پر بالکل اندھیرا ہو، خاموشی ہو، کوئی شور نہ ہو۔ تو بہتر یہی ہے کہ تہجد کے ٹائم یہ عمل کریں، اور یقین مانیں کہ اگر آپ نے یہ عمل جو ہے آپ نے کر لیا، یا لطیفو کا 11 مرتبہ، رات کے 3 بجے تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، آپ اگر اس ٹائم کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں کہ آپ کا دوسرے دن ہی کام ہو جائے گا۔ اس عمل کو 3 دن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی میعاد اب زیادہ نہیں کر سکتے، اگر 3 دن سے پہلے آپ کا کام ہو جائے تو پھر عمل جو ہے آپ چھوڑ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس نام کو پڑھ کر، ٹھیک ہے، اس نام کو پڑھ کر آپ نے جو ہے تصور میں لا کر اس شخص کے اوپر دم کرنا ہے، اور آپ نے آخر میں، ٹھیک ہے، جب آپ 11 مرتبہ یہ لفظ پڑھ لیں، تصویر کو دیکھ کے دم کر دیں، آخر میں پتہ کیا کہنا ہے آپ نے، غور سے سنیں، آپ نے آخر میں کہنا ہاتھ جوڑے آ حاضر شو، ہاتھ جوڑے آ حاضر شو، کہ اللہ کے حکم سے یا لطیف ہو، ہاتھ جوڑے آ، یعنی اللہ نے تجھے میرے لیے محبت پیدا کرنے کے لیے بنایا، ٹھیک ہے، اور میں ایک جائز مقصد کے لیے کر رہی ہوں، تو جو متعین ہو یا مسخر ہو اس کو کہیں کہ ہاتھ جوڑے آ، کہ میں تیری راہ میں ہوں اور تو میرے سے مسخر ہو، حاضر شو، تو حاضر ہو، ٹھیک ہے۔ یہ ایک خاص عمل ہے، ٹھیک ہے، میں نے جتنے لوگوں کو دیا ہے، یہ بہت بڑا بزرگان دین کا عمل ہے، اور اکثر جب کسی کی روحانیت بہت تیز ہوتی ہے تو وہ ہر کسی کو اپنے پاس بلا لیتا ہے، تو میں نے بہت دفعہ محسوس کیا کہ ہمارے جو بڑے ہیں وہ یہ عمل صرف 11 مرتبہ کرتے ہیں، تو الحمدللہ جس کو یہ پکارتے ہیں الحمدللہ وہ حاضر ہو جاتا ہے۔ تو آپ یہ عمل ضرور کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ بہن کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام۔ آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں۔ جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، صفر علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا، پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں۔ استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا۔ آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں۔ آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں، اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا،
اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی ماں سے اللہ کے۔ عامی لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامی لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھیے اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیرا۔